इनका तो काम है मरदूदों का, लानतियों का, जहन्नमियों का, कि इन्होंने इश्तियाल देना है। रबीउल अव्वल में जो लाइट्स लगाते हैं उससे ज़्यादा शमा और रोशनी हमारे क़ल्ब में भी है कि नहीं, हमारे सीनों में भी है कि नहीं, हमारे अमल में भी है कि नहीं। यूरोप को कोई बीमारी है, ख़ास तौर पे यूरोपियन लोगों को, लेकिन इन पे कुछ खुदा ताला की ऐसी कुछ फटकार पड़ी हुई है ना कि इन्होंने वही काम करना है जिससे हम मुसलमानों को इज़ा पहुँचती है। यानी किसी के खुदा को बुरा ना कहो कि वो तुम्हारे खुदा को बुरा कहे। अस्सलाम वालेकुम तैयबा ज़िया। फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों का फिर जिक्र चढ़ गया है। ये कोई नई बात नहीं है, ये यूरोप को कोई बीमारी है, ख़ास तौर पे यूरोपियन लोगों को। ये लोग मुसलमानों में इश्तियाल दिलाने के लिए सिर्फ यही काम करते हैं कि उनके महबूब नबी आखिर ज़मा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं। ये कार्टून बनाते हैं, ये मनहूस, ये लानती लोग जिनका अल्लाह ताला ने इस दुनिया में और आखिरत में भी हशर ख़राब करना है, क्योंकि कुरान पाक में सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि जो अल्लाह और उसके रसूल को इज़ा पहुँचाएँगे मैं उन्हें दुनिया में भी उन पर लानत करूँगा और आखिरत में भी उनके लिए बुरा। उसमें ये सारे लोग शामिल हो जाते हैं। इमरान खान हमारे वज़ीर आज़म की ये बात उन्होंने एक बहुत ही ठोस लहजे में की और बड़ी ही एक किस्म से हम्बल अंदाज में इन लोगों को समझाने के लिए उन्होंने यूएन की तकरीर में भी हर जगह यही कहा कि देखो खुदा के लिए तुम लोग अंडरस्टैंड करो कि मुसलमान अपने नबी के लिए बहुत सेंसिटिव हैं और ये उनके ईमान का हिस्सा है कि वो अपने नबी के ख़िलाफ़ तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो तुम ये काम ना करो, ना इश्तियाल अंगेज़ी हो और ना ही कोई ऐसा लोग इश्तियाल में आके उसका कोई रद्द अमल हो। ये बात उन्होंने यूएन के लेवल पे भी और हर प्लेटफॉर्म में की, स्टेट ऑफ हेड होते हुए। इसके अलावा पूरी दुनिया में जो मुसलमान हैं वो भी यही तरले मिन्नत लेते हैं कि देखो हमारा गैर मुस्लिम्स के साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, हम सारे मिलजुल के रहते हैं, हमारे नबी ने यही तालीम दी है और हम वो वाहिद उम्मत हैं जो सारे अंबिया पे ईमान लाए और एक नबी की भी तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम तो किसी नबी जो तुम्हारे जिनको तुम खुदा न खास्ता खुदा का बेटा भी कहते हो हज़रत ईसा, हम उनकी भी ताज़ीम करते हैं और हज़रत मूसा की भी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया पे ईमान लाना, उनकी ताज़ीम करना हमारे ईमान का हिस्सा है, वरना मुसलमान नहीं है। ये बात हम इन्हें समझाते हैं, लेकिन इन पे कुछ खुदा ताला की ऐसी कुछ फटकार पड़ी हुई है ना कि इन्होंने वही काम करना है जिससे हम मुसलमानों को इज़ा पहुँचती है। हम अपने अमल से, हम अमेरिका में जो मुसलमान हैं, मैं अपनी ज़ाती मिसाल भी दे सकती हूँ कि हमारी पूरी कोशिश, मेरी आगे औलादों की भी कोशिश होती है कि हम अपने अमल से एक बाअमल मुसलमान साबित करें, बिल्कुल इश्तियाल अंगेज़ी में ना आएँ। लेकिन इनकी साइकी समझें आप अगर कोई मुसलमान इश्तिहाल में आता है तो हम उसको मुर्दे इल्ज़ाम ठहराने चले जाते हैं, बड़े हम बनते हैं माहिर नफ्सियात। ये तो खुद मरीज़ लोग हैं जो ये नहीं समझते कि किसी को गुस्सा आ सकता है। आप उन लोगों की साइकी के बारे में लान तान करें, उन पे आप अफसोस करें जो ये सब जानते बूझते कभी कुरान को नज़र आतिश करते हैं, कभी गुस्ताख खाके बनाते हैं, कभी कोई ऐसे जुमले बनाते। और हमारे मुसलमानों में भी ऐसे मुनाफिकीन हैं जो खाके तो नहीं बनाते, कुरान पाक को नज़र आतिश तो नहीं करते नाउज़ुबिल्लाह, लेकिन मुनकर अहादीस है या कोई गुस्ताखाना जुमले बोलते हैं और समझते हैं कि हम बड़े इंटेलेक्चुअल एंड लिबरल हैं। लानत है तुम्हारी शक्लों में, इस दुनिया में और आखिरत में भी। मैं नहीं, सूरह अहज़ाब में कुरान में अल्लाह ने डाल लिया तुम लोगों पे। तुम्हें पता है कि नबी अक़दस सल्लम का और ख़ुद नबी अक़दस सल्लम पे दरूद शरीफ और दरूद सलाम अल्लाह ताला भेजता है और ख़ुद नबी पाक सल्लम ने भी फरमाया है कि जब तक मैं तुम्हें तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारी औलाद, माल से ज़्यादा प्यारा नहीं, अजीज़ नहीं, मोहब्बत नहीं है तुम्हें, तो तुम्हारा ईमान नामुकम्मल है। तो बहुत से आपको नामुकम्मल ईमान वाले मुनाफिकीन मिलेंगे, लेकिन हम अपने अमल से कैसे। मैं एक छोटी मिसाल आपको देती हूँ कि एक हिंदू की बेटी की शादी का मुझे दावतनामा आया, कुछ साल पुरानी बात है,
اور انہوں نے دعوت نامے کے اوپر مورتی کی پیتل کا ایک چھوٹی سی مورتی لگائی ہوئی تھی، جیسے کہ ہم لوگ بسم اللہ لکھتے ہیں یا کچھ. تو میں نے وہ جب ٹریش میں پھینکنا تھا کارڈ، جب استعمال ہو گیا تو صاف ظاہر ہے آپ دعوت نامے ٹریش کر دیتے ہیں، تو میں نے اس کی مورتی اتار کے رکھ لی کہ یہ ان کے لیے بہت محترم ہے، تو میں اسے ٹریش میں نہ پھینکوں، اور وہ دعوت نامہ میں نے پھینک دیا. جب میری ملاقات اس انڈین سے ہوئی خاتون سے، تو میں نے اسے مورتی دیتے ہوئے کہا کہ یہ آپ اس کی عبادت کرتی ہیں، آپ کے لیے بہت محترم ہے، میرا دل نہیں چاہا کہ میں اسے ٹریش میں پھینکوں، یہ میں آپ کو واپس لوٹا دیتی ہوں کہ میں نے بھی اس کو نہیں رکھنا. یہ بات شاید اس کے دل میں کہیں اثر کر گئی تھی کہ کچھ عرصے کے بعد جیسے ہماری طرف سے بھی کوئی اس کو دعوت نامہ گیا، اور ہمارے دعوت ناموں کے اوپر بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوتا ہے. کچھ عرصے بعد جب اس کی ملاقات ہوئی تو اس نے وہ کٹنگ جس پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا، اس نے مجھے لوٹاتے ہوئے کہا کہ میں نے بھی صاف ظاہر پرانی ساری میل اور وہ کارڈ بھی جا رہا تھا ٹوکری میں ٹریش کی، لیکن میں نے یہ اتنا کاٹ کے رکھ دیا کیونکہ یہ تمہاری تعظیم کا ہے اور کہیں یہ ٹریش میں نہ جائے. یعنی کسی کے خدا کو برا نہ کہو کہ وہ تمہارے خدا کو برا کہے. اور اس طرح کی کروڑوں مثالیں ہوتی ہیں ہر انسان کی زندگی میں، جو ہم اپنے عمل سے، خاص طور پہ امریکہ میں جو اتنا تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے، وہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم مسلمانوں کے عمل سے پھیل رہا ہے. ہم اتنی جلدی اشتعال میں نہیں آتے. 9/11 کے واقعے کے بعد جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا اور ابھی تک بھی ہو رہا ہے، ہم نے کبھی بھی کوئی اشتعال انگیزی نہیں دکھائی، ہم نے اپنے عمل سے ثابت کیا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم لوگ ان کو، بلکہ ایمان کا یہ بھی حصہ ہے کہ جب تم برائی کو دیکھتے ہو تو اسے ہاتھ سے روکو، ورنہ زبان سے روکو، اور سب سے کمزور اس کا درجہ یہ ہے کہ تم دل میں برا مانو. تو جب یہ گستاخی کرتے ہیں، خاکے بناتے ہیں یا کوئی بھی قرآن پاک کو نظر آتش کرتے ہیں، تو دل میں تو میرا خیال ہے جس کے اندر بھی ایمان ہے وہ دل میں تو بہت برا سمجھتا ہے ان باتوں کو، زبان سے روکتا ہے، انہیں سمجھاتا ہے، عمل کر کے دکھاتا ہے. اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں، جیسے فرانس کی بات اب چل رہی ہے، تو فرانس میں ہی ایک آپ نے دیکھا پچھلے دنوں وہ ٹین ایجر اسکول میں جو لڑکا تھا، پھر اس نے اپنے ٹیچر کا مرڈر کر دیا، کیونکہ ٹیچر بےہودہ لعنتی انسان نے کلاس روم میں گستاخانے جو خاکے بنائے گئے اس کو دکھا کے بات کرنا چاہیے. یہ نہیں دیکھا کہ یہ جوان خون ہے، اس کو جوش دلاتے ہیں. تو ان کا تو کام ہے مردودوں کا، لعنتیوں کا، جہنمیوں کا، کہ انہوں نے اشتعال دینا ہے. ہمارا کام ہے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عشق میں روز بروز اضافہ ہو، ہمارے عمل سے، ہماری گفتگو سے، اور ہمارا جو آگے اولاد ہے اس پہ بھی اس کے اثرات ہو. ہماری اولادوں نے دیکھا ہو کہ ہمارے والدین نے عملی طور پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا، اور عمل بلا شبہ ظاہر میں بھی ہے، لیکن لین دین میں، ہمارے لین دین میں سب سے زیادہ عمل نظر آنا چاہیے. ہمارے رشتوں میں، ازدواجی رشتوں میں، خونی رشتوں میں، شرعی رشتوں میں، ہمارے پڑوسیوں کے ساتھ، ہمارے کاروبار میں، ہماری نوکریوں میں، ہمارے لین دین میں، ہمارے اٹھنے بیٹھنے میں. یہ پہلے پاکستانیوں سوچ لو کہ ہم ربیع الاول میں جو لائٹس لگاتے ہیں، کیا وہ اس سے زیادہ شمع اور روشنی ہمارے قلوب میں بھی ہے کہ نہیں، ہمارے سینوں میں بھی ہے کہ نہیں، ہمارے عمل میں بھی ہے کہ نہیں. باقی اس میں دو رائے نہیں کہ گستاخانہ خاکے بنانے والے اور حضور کی شان میں، بلکہ حضرت آدم علیہ السلام سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک کسی بھی نبی کی شان میں جو گستاخی کرتا ہے، وہ علانیہ لعنتی ہے، دوزخی ہے، بغیرت ہے، مردود ہے.